बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, आज कई अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे। वो सारे मौज़ूआत, ये जितने भी टॉपिक्स हैं, ये आपस में एक दूसरे के साथ मुंसलिक हैं, लेकिन इसका फैसला आपने करना है। इसका क्या रिजल्ट आता है, उन सब टॉपिक्स की मैं तफसीलात आपके सामने रखूंगा। आपने उनके हवाले से अपना फैसला सुनाना है आज। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि सीनियर साफ़ी और तजज़ियाकार हारून रशीद साहब ने कुछ इंकशाफात किए हैं, उस हवाले से बात कर लेते हैं। उन्होंने ये दावा किया है कि इमरान खान की पार्टी के साथ मुशावरत जारी है और ये इमरान खान मुशावरत कर चुके हैं कि अब मिड टर्म इलेक्शन करवाए जाएं। उन्होंने ये दावा किया कि इमरान खान ये मुसलसल अपनी पार्टी के साथ मुशावरत कर रहे हैं, लेकिन पार्टी में तकसीम मौजूद है और जिसकी वजह से अभी तक ये फैसला नहीं कर सके। लेकिन इमरान खान ये अपना माइंड बना चुके हैं। उन्होंने अपने दिमाग में ये चीज़ बिठा ली है कि अब एक ही रास्ता है और वो मिड टर्म इलेक्शन है। इसके लिए असेंबलियां तोड़ी जाएं और मिड टर्म इलेक्शन करवाए जाएं। ये हारून रशीद ने जो है ना वो दावा किया है। इसकी वजह यह है कि इमरान खान को अब यह लग रहा है कि मेरे काम में बार बार रुकावट डाली जा रही है। इससे पहले मैंने एक वीडियो की थी, उसमें भी मैंने आपको तफसीलात बताई थी और जो असद उमर ने बयान दिया था उसकी क्या रीजंस थी, वो क्या फैक्ट्स थे, किन बेसिस पे असद उमर ने बयान दिया था, और दूसरी बात कि असद उमर ने ही वो बयान क्यों दिया था। ये दोनों चीजें मैंने बिल्कुल क्लियरली आपके सामने रखी थी, वो भी आप वीडियो जरूर सुनिएगा। लेकिन अब इमरान खान को लग ये रहा है कि उसके काम में रुकावट डाली जा रही है। जो इस्लाहत करना चाह रहा है वो इदारों के हवाले से या सिस्टम में जो तब्दीलियां लाना चाह रहा है वो चेंजेस इमरान खान को लाने नहीं दी जा रही। इमरान खान कुछ कर नहीं पा रहे। और फिर दूसरी बात है, जो अवाम से वादे किए थे, जो इमरान खान ने जो अवाम के पास जाकर जिस चीज पर नाम लिया था, जिस चीज के नाम पर उन्होंने वोट लिया था, जिस मेरिट पर इमरान खान अवाम से वोट लेकर आए थे और वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठे हैं, तो वो उनके वादे जो है ना वो अभी तक पाए तकमील तक न पहुंच सके। इमरान खान वो सब वादे पूरे न कर सके जो उन्होंने अवाम के साथ किए थे, बल्कि पूरे तो क्या आधे या काफी हद तक वो इसमें कामयाब ना हो सके, बल्कि नाकाम दिखाई दे रहे हैं, जिस वजह से अब वो असेंबलियां तोड़ने की बात कर रहे हैं, अब वो मिड टर्म इलेक्शन की बात कर रहे हैं। फिर दूसरा जो सबसे बड़ा उनका इशू है वो जो इत्तेहादी ग्रुप है, जो इत्तेहादी ग्रुप है, क्योंकि इमरान खान की अपनी जाती अक्सरियत नहीं है, इस वजह से उनको बहुत सारे लोगों के दूसरे पार्टियों के लोग मिलाने पड़े अपने साथ। उनमें वो लोग भी शामिल थे जो करप्ट हैं, जो माफियाज के साथ मिले होते हैं, जो पहले सिस्टम का हिस्सा रह चुके हैं, या वो लोग जिनके खिलाफ इमरान खान बार बार आवाज उठाता था, बार बार कहता था कि मैं उन लोगों का एहतसाब करूंगा जिन्होंने इस मुल्क की दौलत लूटी है, रकम लूटी है, मैं उनका एहतसाब करूंगा। वो लोग उस एतहाद में शामिल हैं। अब वो लोग इमरान खान को बार बार तंग करते हैं, अपने मतलब के काम करवाते हैं, फिर ये धमकियां देते हैं कि ठीक है भाई, अगर हमारे काम नहीं करेंगे, हमारे केसेस बंद नहीं करेंगे तो हम आपसे एतहाद खत्म कर रहे हैं, तोड़ रहे। तो फिर जाहिर है एक तरफ इमरान खान ने हुकूमत बचानी है, हुकूमत को चलानी है, अपनी कुर्सी को बरकरार रखना है, फिर उनकी जो सादा अक्सरियत नहीं है उसको बरकरार रखने के लिए फिर इमरान खान को इत्तेहादियों के साथ हाथ मिलाना पड़ता है। और जब वो हाथ मिलाते हैं या इत्तेहादियों को साथ मिलाकर साथ चलाने के लिए फिर इत्तेहादी जो है ना वो अपने फलसफे झाड़ते हैं, फिर ये उनकी अपनी जो है ना वो सिफारिशें होती हैं, उनके केस बंद करने की बातें होती है कि हमारी केस बंद कर दें, हमें छूट दी जाए। ये सब चीजें जब इत्तेहादी सामने रखते हैं तो ये चीजें इमरान खान को एक तरह से परेशान करती हैं। उनके सामने फिर वो सब आता है कि जिस चीज के नाम पर मैं वोट लेके आया वो चीजें मैं जो है ना वो नहीं कर सका, ये सब। फिर दूसरी तरफ जो जहांगीर तरीन ने ग्रुप बनाया उसकी भी क्या तफसीलात थी वो मैं पहले भी बता चुका हूं। लेकिन फिर अब ये जो जहांगीर तरीन का ग्रुप है ये अलग से एक इमरान खान के लिए परेशानी का बायस बना हुआ है। ये सब चीजें इमरान खान को बार बार परेशान कर रही हैं और मजबूर कर रही हैं इस बात पर कि मिड टर्म इलेक्शन करवा लें, असेंबलियों को तोड़ लें, तो अवाम के पास दोबारा जाने की इमरान खान बात करे, कोशिश कर रहे हैं। अब इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़, अपना मौक़िफ़ जरूर दीजिएगा। दूसरी बात जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के हवाले से है कि आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ भी बिल्कुल मिड टर्म के इलेक्शन के हवाले से बिल्कुल तैयार बैठे। वो भी यही चाह रहे हैं कि इलेक्शन हो, मिड टर्म इलेक्शन हो दोबारा, और उन दोनों को ये लग रहा है। जरदारी साहब तो इस ख्वाहिश में और उन इस सोच में बैठे हुए हैं कि उनको ये उम्मीद है कि अगर मिड टर्म इलेक्शन होते हैं तो जरदारी साहब या पीपल्स पार्टी सिंध में कम से कम अपनी हुकूमत को दोबारा बहाल कर लेगी। अब जो कई अरसे से जरदारी साहब की जो सिंध में हुकूमत रही है और वो गुज़िश्ता जो हुकूमत चली गई है या उनकी हुकूमत जो ठीक से नहीं है, वो अब अपनी हुकूमत को वहां पर सेट कर लेंगे। तो अब
سندھ میں جو ہے نا وہ زرداری صاحب اپنی حکومت کی خواہش ہے کہ وہ یہ چاہنے کہ مڈ ٹرم الیکشن ہو اور ہماری سندھ کی جو حکومت ہے وہ بحال ہو جائے. ایک تو یہ ہے. دوسرا شہباز شریف بھی جو ہے نا ان کی بھی کوشش ہے کہ ان کو بھی کوئی نہ کوئی حصہ مل جائے گا. وہ حکومت میں آنے کے لیے خواہشمند ہیں, اپنی تیاری کر چکے ہیں, اس لیے اب یہ دونوں بھی راضی ہیں. پھر زرداری اور شہباز شریف آپس میں ملاقات بھی کرنا چاہ رہے تھے, ان کی ملاقات طے ہو گئی تھی, لیکن یہاں پر بیچ میں جو ہے شاید خاقان عباسی صاحب کود پڑے, انہوں نے کچھ زرداری صاحب کے حوالے سے کچھ تلخ بیانات دے دیے تھے. اس کے بعد سے جو ہے نا وہ شہباز شریف اور زرداری کی ملاقات نہ ہو سکی. اب یہ بیانات شاید خاقان عباسی نے خود نہیں دیے تھے, دراصل یہ بیانات مریم نواز نے ان سے دلوائے تھے. وہ نہیں چاہتی کہ شہباز شریف جو ہے نا وہ اس طرح کا کوئی کام کریں یا زرداری صاحب سے ہاتھ میں لائیں یا بیک ڈور کوئی ڈیل کریں, یا وہ اس طرح سے جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا نواز شریف نے, اس کے لیے جو نکلے, جو پی ڈی ایم کے ساتھ انہوں نے پورے جو 5-6 مہینے گزارے, یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں. وہ یہ نہیں چاہتی, اس لیے وہ اب شہباز شریف کے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہیں, مشکلات پیدا کرتی ہیں. جس طرف شہباز شریف کوشش کرتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی رکاوٹ ڈال دیتی ہیں. اب یہ وجہ ہے. اب ہارون رشید کے بقول انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان مڈ ٹرم میں ناکام ہو جائیں گے. ان کو مکمل ہارون رشید کا یہ دعویٰ تھا کہ عمران خان جو ہے نا وہ مکمل طور پر جو مڈ ٹرم الیکشن ہوں گے اس میں ناکام ہوں گے, اور یہ بھی ان کا ہی دعویٰ تھا, ان کا یہ کہنا تھا کہ جو جہانگیر ترین ہے وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں, ان کے چانسز ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو جہانگیر ترین ٹھنڈے دماغ کا مالک ہے, پھر وہ ڈیلنگ کا ماہر ہے, وہ ڈیل کر لیتا ہے, پھر وہ لوگوں کو اپنے ساتھ چلا سکتا ہے, پھر لوگوں کا منہ بند کر لیتا ہے. مطلب اس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ وہ اپنے دوستوں سے الگ نہیں ہوتا, دوستوں کو ساتھ رکھتا ہے. یعنی اگر عام الفاظ میں کہا جائے تو وہ یہ سمجھ لیں کہ جو کوئی بولے گا اس کا منہ بند کرنے کے لیے اس کے منہ میں کچھ نہ کچھ دانہ ڈالنا پڑے گا. تو وہ والا معاملہ جو ہے نا وہ جہانگیر ترین کا ہے. تو جہانگیر ترین کے یہ چانسز ہیں کہ وہ پھر عمران خان کے بعد وزیر اعظم بننے کے لیے امیدوار کھڑے ہوں یا وہ بن سکتے ہیں. یہ ہارون رشید کا دعویٰ تھا. دوسری جانب اب اگر جہانگیر ترین جو ہے نا وہ الگ ہو کر نون لیگ میں جاتے ہیں, اور یہ بھی کافی ذرائع نے دعوے کیے ہیں کہ جہانگیر ترین کا اور شہباز شریف کا آپس میں بھی رابطہ ہے ان کا. حالانکہ جہانگیر ترین نے خود پریس کانفرنس کر کے یہ اس بات کی منفی کی تھی کہ ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے, لیکن یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ آپس میں اندرون خانہ رابطے موجود ہیں. اور اگر جہانگیر ترین نون لیگ میں چلے جاتے ہیں تو پھر جہانگیر ترین کا جو پلڑا ہے وہ باہر ہی رہے گا, پھر اس میں ان کو زیادہ فائدے پہنچ سکتے ہیں اس میں. تو بہت ساری چیزیں ہیں. اب یہ سب چیزیں عمران خان کے لیے خطرات کا باعث بن رہی ہیں, یہ سب چیزیں اس کو پریشان کر رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اب کل بھی خان جو ہے نا وہ بغیر پروٹوکول کے باہر نکل گیا, عوام میں گیا, عوام میں اب اس کو یہ لگ رہا ہے کہ اب میرے خیال سے مجھے واپس عوام کے پاس جانا چاہیے, عوام کی عدالت میں جانا چاہیے, اور مجھے اب عوام کی طرف ہی لوٹنا چاہیے. اب مجھے اسمبلیوں کو تحلیل کرنا چاہیے, ری الیکشن ہونے چاہیے. اور خان اب میرے خیال سے اسی نتیجے پہ پہنچ چکا ہے. لیکن ان کی پارٹی میں تقسیم موجود ہے, پارٹی میں مختلف رائے موجود ہیں, جس وجہ سے اب تک عمران خان نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. لیکن ناظرین اس حوالے سے آپ نے کیا فیصلہ کیا, آپ کا کیا موقف ہے؟ اپنا موقف, قیمتی رائے جو آپ کی ہے وہ ضرور کمنٹس میں دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں, شیئر کریں, اور آپ کی جتنی بھی رائے ہم ان کا بہت احترام کرتے ہیں. اپنی قیمتی رائے ضرور دیا کریں, ہمیں بہت اچھا لگتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.